अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल एन टीवी उर्दू। इस चैनल में हम आपके लिए बहुत ही इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए तो वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। एक लड़का टमाटर से भरी टोकरी साइकिल पर रख कर ले जा रहा था कि अचानक पत्थर से टकराने से टोकरी गिर गई और बहुत सारे टमाटर गिरकर फूट गए। भीड़ इकट्ठी हुई और सब लोग चिल्लाने लगे, देखकर चलो भाई, कितनी गंदी कर दी है। तभी एक नरम दिल शेख ने भीड़ से निकलकर कहा, अरे भाई, इतना क्यों चिल्ला रहे हो? गंदी फिर भी साफ हो जाएगी, लेकिन ये सोचो कि इसका मालिक इसकी क्या हालत करेगा। इसकी तनख्वाह में से पैसे काट लेगा। इस बेचारे की कुछ मदद करो। नरम दिल शेख ने अपनी तरफ से 10 रुपए दे दिए और साथ ही लोगों ने भी हमदर्दी जताते हुए अपने तौर पर इसकी मदद कर दी। लड़का बहुत खुश हुआ क्योंकि मिली हुई रकम टमाटर की कीमत से ज्यादा थी। लोगों के जाने के बाद एक शख्स ने लड़के से पूछा, अगर वो शेख ना आता तो तुम अपने मालिक को क्या जवाब देते? लड़के ने कहा, वो शेख ही मेरा मालिक है और वो सड़े हुए टमाटर शेख ने सब्जी मंडी से 10,000 की शर्त लगाकर खरीदे थे कि वो इसे फेंकने के बाद मुनाफा निकाल कर दिखाएगा। दिमाग जिस्म का एक अहम हिस्सा होता है। ये 24 घंटे काम करता है। ये हमारी पैदाइश से लेकर इस वक्त तक काम करता है जब तक हमारी शादी नहीं हो जाती। एक भाई साहब ब्यूटी पार्लर के वेटिंग एरिया में बैठे मैगजीन पढ़ रहे थे। एक औरत आई, आहिस्तगी से कंधे को दबाया और बोली, आइए चलते हैं। भाई साहब पसीने पसीने हो गए और बोले, मैं शादीशुदा हूँ और मेरी बीवी भी साथ है। औरत गुस्से से बोली, अरे गौर से देखो, मैं वही हूँ। बीवी खामन से, आप मुझे प्यार करते हो? खामिन, तुम अंदाजा नहीं कर सकती कि मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ। बीवी, कोई मिसाल दे। खामिन, अच्छा समझो कि मैं ये मोबाइल फोन हूँ और तुम इसका सिम कार्ड हो, यानी मैं तुम्हारे बगैर कुछ भी नहीं कर सकता। बीवी खुशी से, क्या रोमांटिक मिसाल दी है। खामिन दिल में, शुक्र है मौला, जल्दी नू कख पता नहीं, मोबाइल 2 सिम्मा लाए। मर्द जो सलूक औरत से शादी से पहले करता है, शादी के बाद भी वही सलूक करे तो कोई तलाक ही ना हो। और औरत जो सलूक मर्द से शादी के बाद करती है, अगर शादी से पहले करे तो कोई शादी ही ना हो। शोहर, इतनी अच्छी चटनी कैसे बना लेती हो बेगम? बेगम, बनाते हुए आपका ध्यान कर लेती हूँ, कुटने में आसानी होती है। एक साहब अपनी जोजा के साथ सोफे पर बैठे टेलीविजन देख रहे थे, जबकि इनकी बेगम साहिबा कुछ खा रही थी और फोन पर टेक्स्ट भी कर रही थी। साहब के मोबाइल पे मैसेज टून सुनाई दी। इनके मोबाइल किचन में चार्जिंग पे लगा था। वो फौरन उठकर मोबाइल लेने के लिए किचन की तरफ भागा। जाके मैसेज पढ़ा तो बेगम ने लिखा था, सुनिए, आप किचन में तो आ ही गए हैं, वापसी में टमाटर लेते आइएगा। दूसरी दफा का जिक्र है कि टोपियां फरोख्त करने वाला एक और शख्स इसी दरख्त के नीचे आराम कर रहा था कि अचानक इसकी आंख खुलने पर इसने देखा इसकी टोपियों वाला बैग बंदर ले गए हैं और पेन भी रखी हैं। इसे अपने दादा की वो बात याद आ गई कि बंदर इंसानों की नकल उतारते हैं। इसने अपनी टोपी उतार कर फेंक दी। एक बंदर ने नीचे आके वो टोपी भी उठा ली और थप्पड़ मारते हुए बोला, नी दिया, तेरा की ख्याल है, साडा दादा सानू कुछ नहीं दस के गया सी। किसी ने शादीशुदा आदमी से पूछा, रात को ऑनलाइन कब आते हो? दर्द की दीवारें हिल गईं जब उसने कहा, बर्तन धोने के बाद। एक बट अपनी शादी की रात कमरे में आया, टिकार मारी, कुंडी लगाई और बोला, सोने हो, इंज क्यों बैठे हो, सो जाओ, कल वलीमा भी खाना है। दुनिया के बेहतरीन उर्दू बोलने वालों में मुकाबला था। सवाल नहायत ही मुश्किल पूछा गया था कि सुकून, इत्मीनान, खुशी, खामोशी और ज़हनी यकसुई को ज़्यादा से ज़्यादा 5 अल्फाज के जुमले में बयान करें। और जो शख्स ये मुकाबला जीता था, पता है उसने क्या कहा? मेरी बीवी सो रही है। बीवी ने मैसेज किया, ऑफिस से आते हुए 2 किलो टमाटर, 1 किलो आलू लेते आना, और लैला हेलो बोल रही है। शोहर का जवाबी मैसेज आया, ये लैला कौन है? बीवी का मैसेज, कोई नहीं, बस चेक कर रही थी तुम्हें मेरा मैसेज मिला है कि नहीं। एक आदमी ने अपनी बीवी से पूछा, आपके कान में कितने सुराख हैं? कहने लगी, एक इधर है, एक इधर है, इसके अलावा भी। कहने लगी, इतने सुराख करवाए हुए कानों में, सुनती फिर नहीं आप।
ایک دوست شیخ سے، یار شیخ پانی تو پلا. شیخ، یار آج میں سوچا تجھے پیزا یا برگر کھلاؤں. دوسرا دوست رامجی سے، کیا؟ شیخ، پانی آیا منہ میں؟ ہاں یار. شیخ بولا چل پھر وہی پی لے. ایک اسکول میں نرسری کی ٹیچر اپنی کلاس کے 20 بچوں کو جوتے پہنا رہی تھی. جھک جھک کر اس کی کمر میں درد ہونے لگا. 20واں بچہ شرمیلا اور خاموش طبیعت کا تھا. جب ٹیچر اس سے بھی جوتے پہنا چکی تو بڑے سکون سے بولا، یہ میرے جوتے نہیں ہیں. ٹیچر کا دل چاہا کہ وہ رو دے، لیکن خود پر قابو پا کر بچے کے جوتے اتارنے لگی. جوتا اتار کر کمر سیدھی ہی کی تھی کہ بچہ پھر سے بولا، یہ جوتے میرے بھائی کے ہیں مس، لیکن امی نے کہا تھا کہ آج تم پہن جاؤ. پرسوں بیگم نے کہا سنے 2000 روپے دے دیں، بعد میں واپس کر دوں گی. میں نے پرس نکالا اور 2000 دینے لگا تو بولی اچھا چلیں ابھی 1000 دے دیں، 1000 بعد میں لے لوں گی. آج صبح بولی میں نے آپ سے 1000 لینے ہیں. میں نے پرس نکالا اور 1000 دینے لگا. اچھا رہنے دیں، میں نے آپ کو 1000 دینے بھی تو ہیں، چلو برابر ہو گئے. تب سے میں سوچ رہا ہوں کہ گڑبڑ آخر ہوئی کہاں. لاہور قلندر کا مالک کہتا ہر کھلاڑی کو 2 پلاٹ ملیں گے، ایک بحریہ ٹاؤن میں، ایک قبرستان میں. اب ان کی مرضی ہے کہ کون سا لینا ہے. ایک بھکاری کو 100 روپے ملے. وہ مشہور ہوٹل میں کھانا کھانے گیا اور پیٹ بھر کر کھانا کھایا. 500 روپے کا بل بنا. بھکاری نے مینیجر سے کہا میرے پاس نہیں ہے. مینیجر نے اسے پولیس کے حوالے کر دیا. بھکاری نے پولیس کو 100 روپے دیے اور چھوٹ گیا. اس کو کہتے ہیں فائنینشیل مینجمنٹ وداؤٹ MBA، یعنی کہ پیسوں کا حساب کتاب MBA کیے بغیر ہی حساب لگا لینا. ایک فیصلہ بادی سعودیہ جانے لگا تو بیگم سے کہنے لگا میں ادھر سے پیسے بھیجوں گا، تم جوڑتی رہنا. بیگم آگے سے کہتی کیوں، تسی پاٹے بھیجنے میں. بائک کا کام کروانے پر بھلے ہی 1-2 ہزار لگ جائیں کوئی پرواہ نہیں ہوتی، لیکن جب بائک کی ٹیوننگ کرنے کے لیے پیٹرول نکال رہے ہوتے ہیں نا تو قسم سے جان نکل رہی ہوتی ہے. چھوٹے بچوں کو کچھ کھلانا پلانا بھی کسی چیلنج سے کم نہیں ہوتا. اس سے بہتر ہے کہ بندہ خود ہی کھا جائے. 22 سال کی عمر میں اتنے بھی میچور مت بنو کہ اپنی باتوں سے 2 بچوں کی ماں باپ لگنے لگو. دیکھا جائے تو جھوٹ بولنے کی ٹریننگ کا آغاز اکثر گھر سے ہی شروع ہو جاتا ہے، جب بچے سے کہا جاتا ہے کہہ دو کہ ابو گھر نہیں ہے. لڑکیوں کے ہر گروپ میں ایک لڑکی ایسی ضرور ہوتی ہے جو پورے گروپ کی اماں جان ہوتی ہے. میں جب بھی شاپنگ کر کے آتی ہوں تو امی کو ہر چیز کی آدھی قیمت بتاتی ہوں، لیکن پھر بھی امی جی سے یہی سننے کو ملتا ہے آخر کیا ضرورت تھی اتنی فضول خرچی کرنے کی. زندگی میں بہت کچھ کرنا چاہتی ہوں مگر کیا کروں، یہ نیند بڑی آتی ہے. لڑکی کا پیغام. ایک لڑکی دوسری سے یار میں موٹی ہو گئی ہوں نا. دوسری لڑکی ہاں تھوڑی سی تو ہو گئی ہو. پہلی لڑکی دفعہ ہو تو خود ہے موٹی، اسی لیے تجھے سب موٹے نظر آتے ہیں.